कि इसको मौसम कैसा चाहिए। तो स्ट्रॉबेरी की फसल के लिए ज़मीन का इंतखाब कैसा करें, कैसी ज़मीन में होती है। देखिए, जो खास तौर पर जो बेट के इलाके हैं, दरियाओं के करीब वाले इलाके हैं, जहाँ अभी सैलाब आया था और सैलाब अब ख़त्म हो गया है, उन इलाकों में तो ये इंतहाई शानदार फसल रहेगी। तो इसलिए मेरे वो किसान भाई जिनके यहाँ सैलाब आया था और वो अब सैलाब ख़त्म हो गए, तो वो अगर ये फसल काश्त कर लेते हैं तो उनके वारे न्यारे हो जाएंगे, उनके सारे दुख, सारी तकलीफ़ें, सारे नुकसान पूरे हो जाएंगे इंशाल्लाह। ज़मीन को बिल्कुल नरम करके फिर आपने इसके ऊपर बेड बनाने हैं, और आपने बेड जो बनाने हैं वो आपने उसका साइज़ तक, आगे मैं इसको आपको ये भी बताऊंगा कि फासला इसका क्या रखना है। और अगर किसान भाई इसके ऊपर जो काला शापर होता है वो, अब आ जाते हैं कि जी इसमें जो पनीरी लगानी है इसकी, तो वो मिलेगी कहाँ से। अब आ जाते हैं खाद प्लान की तरफ। तो इसका जो खाद प्लान है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे किसान भाइयों। आज जिस फसल के बारे में बता रहा हूँ वो इस मौसम में तो लगती है, लेकिन उसमें मुनाफा बेबहा होता है। इवन कि आप 1 एकड़ में से 15 से 20 लाख रुपए आप आसानी से कमा सकते हैं। और थोड़ी सी मेहनत तो है। देखें, हमारे पाकिस्तान का जो किसान है वो हर फसल पे मेहनत करता है, उसकी बाकायदगी से उसकी देखभाल करता है, उसको कोई कीड़ा नहीं लग रहा, उसमें किस खाद की कमी है, उसमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। मेरा हर किसान जो पाकिस्तान का है, वो बल्कि दीगर जितने भी किसान हैं पूरी दुनिया में, वो इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखते हैं और पूरी पूरी मेहनत करते हैं। अगर आप मेहनत भी करते हैं और उसका फिर आप फल भी तो लेना चाहते हैं, तो इसलिए जो पाकिस्तान के अंदर जो फसलें हम काश्त करते हैं, मेरे किसान काश्त करते हैं, उस पर जो मेहनत करते हैं, उस मेहनत का अगर सही तरीके से उनको अजर ना मिले या उस मेहनत का उनको फल ना मिले, तो फिर वो डिसहार्ट हो जाते हैं कि यार हमने इतनी मेहनत की, अल्लाह ताला तो करम करने वाला है, लेकिन आगे जो हमारे मामलात हैं, हमारे हुकूमती मामलात हो गए या हमारे दीगर जो मामलात हैं, मंडियों के जो बीच वाले फड़िए होते हैं, जो दरमियान वाले जो लोग होते हैं, वो लोग जो हमसे ख़रीदते हैं फिर आगे बेचते हैं, ऐसे जो लोग होते हैं वो तो मुनाफा काफ़ी सारा कमा जाते हैं। लेकिन हम लोग जो हमारे जो किसान भाई हैं, जो हम लोग हैं, हम वो मुनाफा नहीं कमा पाते, वो जो बग़ैर मेहनत वाले कमा जाते हैं। तो इसलिए आज जो मैं फसल आपको बताने जा रहा हूँ वो इंतहाई ज़बरदस्त फसल है। आप उसमें मेहनत तो जैसे दूसरी फसलों पे करते हैं उसी तरह करेंगे, लेकिन आप उसमें से बहुत अच्छा मुनाफा हासिल कर लेंगे। तो इसलिए आज की जो फसल है वो स्ट्रॉबेरी की फसल है। तो स्ट्रॉबेरी की फसल इसी मौसम में काश्त होती है। इसी मौसम में अगर काश्त होती है तो ये इसको कितना टेम्परेचर चाहिए, इसको काश्त करने के लिए ज़मीन कैसी चाहिए, इसको बीमारी कौन सी लगती है और उसके लिए स्प्रे कौन सी करनी है, इसके अंदर खाद कौन कौन सी डालनी है, उसका प्लान क्या है, इसकी तुड़ाई कैसे होती है, या खेल जो बनाते हैं उसका साइज़ क्या होता है, इसकी आबपाशी कैसे की जाती है, ये सारी बातें मैं इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कस करूंगा। जितनी अच्छी अहम बेहतरीन फसल है उसी तरह गौर से सुनिएगा, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को आगे मत कीजिएगा। एक एक बात गौर से सुनेंगे तो इंशाल्लाह आप इसमें से 25 से 30 लाख तक कमा सकते हैं 1 एकड़ में से। ये ऐसी फसल है और इस वक्त उसका मौसम आ गया है, तो इसलिए इसको कब काश्त करना है, कैसे काश्त करना है, इसी पे सारी तफसील होगी। आगे बढ़ता हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक आ सकें। तो आगे बढ़ते हैं और आपको ये सारी तफसील बताते हैं। जी तो किसान भाइयों, वापस आ गए हैं और आपको बताते हैं कि जी आज की जो फसल है उसके लिए सबसे अहम चीज़ सबसे पहले है वो मौसम, कि इसको मौसम कैसा चाहिए। तो स्ट्रॉबेरी की फसल के लिए आपको एक मोतदिल मौसम चाहिए। मोतदिल मौसम से मुराद ये है कि जब आपको टेम्परेचर जो है वो रात को 15 से 20 और दिन को 25 तक हो, तो फिर उस वक्त इसकी काश्त की जाती है। तो आजकल जो मौसम चल रहा है तो वो इसी तरह का ही चल रहा है कि रात को जो टेम्परेचर है वो 15-18 तक चला जाता है और दिन को 22-25 इस तरह हो रहा है। तो फिर भी अगर आपको थोड़ा ज़्यादा लगे तो आप थोड़ा सा वेट कर लें, क्योंकि ये 15 अक्टूबर के बाद ये इसका मज़ीद जो है वो मौसम ठीक हो जाएगा। मज़ीद जो सर्दियाँ हैं वो आना शुरू हो जाएंगी, यानी कि जो गर्मी का जोर है वो, वैसे तो जो पिछली अभी बारिश हुई थी तो वो टूट गया था। जैसा कि आपको पता है कि आज अक्टूबर की 10 तारीख है, तो 15 तारीख तक वेट कर लें, या वैसे भी आप ये वीडियो कल देख रहे होंगे या मे बी आज रात को ही आप देख लें, तो फिर उसके बाद ये जो फसल है इसको काश्त करें, मज़ीद मौसम भी अच्छा हो जाए। तो ये अक्टूबर 10 के बाद इसकी वैसे काश्त शुरू हो जाती है और ये काश्त चलती है 2 माह पूरे।
اکتوبر میں بھی لگ سکتی ہے اور نومبر میں بھی لگ سکتی ہے. یعنی جن لوگوں کے پاس ابھی کوئی فصل کھڑی ہے اور وہ اس کو آگے کاشت کرنا چاہیں گے تو وہ بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 2 ماہ ہے. 2 ماہ کے اندر آسانی سے لگا دیں, بہترین طریقے سے یہ اس کی گروئنگ ہوگی, بہترین طریقے سے یہ فصل جرمینیشن کرے گی, بہترین پھل دے گی. تو اس کا موسم کے حوالے سے جو میں بات کر رہا تھا تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اب 10 اکتوبر سے لے کے اور یہ 30 نومبر تک یہ آپ اس کو کاشت کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ یہ ان 2 ماہ میں آپ یہ اسٹرابری کی فصل اگر کاشت کر لیتے ہیں تو وہ آپ انشاءاللہ اس میں سے خاصا منافع کر لیں گے. اب اس کے بعد باری آتی ہے کہ جس کو زمین کیسی چاہیے, زمین کا انتخاب کیسا کریں, کیسی زمین میں ہوتی ہے. دیکھیں جو سخت زمینیں ہوتی ہیں, جو کلراٹھی زمینیں ہوتی ہیں, اس میں تو کاشت نہ کریں, یہ میرا مشورہ ہے. اس میں اگر آپ کاشت کریں گے تو اس میں یہ صحیح طریقے سے پھل نہیں اٹھائے گی, اتنا پھل نہیں اٹھائے گی جتنی یہ ہلکی میرا زمین, ہلکی جو ریت والی زمین ہوتی ہے. اس میں یہ خاص طور پر جو بیٹ کے علاقے ہیں, دریاؤں کے قریب والے علاقے ہیں جہاں ابھی سیلاب آیا تھا اور سیلاب اب ختم ہو گیا ہے, ان علاقوں میں تو یہ انتہائی شاندار فصل رہے گی. تو اس لیے میرے وہ کسان بھائی جن کے ہاں سیلاب آیا تھا اور وہ اب سیلاب ختم ہو گئے, تو وہ اگر یہ فصل کاشت کر لیتے ہیں تو ان کے وارے نیارے ہو جائیں گے, ان کے سارے دکھ, ساری تکلیفیں, سارے نقصان پورے ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو زمین اس کے لیے میں نے جیسے بتایا آپ کو کہ ہلکی میرا زمین چاہیے اور وہ آپ کاشت کریں. یعنی کہ وہ زمین جو نکاسی آب کر لیتی, یعنی کہ پانی کی جو نکاسی ہے اس کا بہترین ہو, پی جائے پانی, اس زمین میں یہ بہترین فصل ہوتی ہے. تو یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا زمین کے حوالے سے. اب آ جاتی ہے کہ جی اس کی زمین کیسی تیار کریں. تو اس کی زمین تیار کرنے کے لیے جیسے ہمارے کسان بھائی کو پتا ہے ویسے نرم زمین میں یہ ہوتی ہے. تو نرم زمین کو مزید نرم بنانے کے لیے 2-3 ہل روٹی ویٹر یا ہل سے پہلے, اگر ہل چلانے سے پہلے بھی اگر آپ اس میں ڈسک لگا دیں تو وہ ڈسک جو ہے وہ زمین کو بالکل نرم کر دیتی ہے. اس طرح روٹی ویٹر بھی بالکل زمین کو ایسے گھما دیتا ہے, نرم کر دیتا ہے. تو زمین کو بالکل نرم کر کے پھر آپ نے اس کے اوپر بیڈ بنانے ہیں, اور آپ نے بیڈ جو بنانے ہیں وہ آپ نے اس کا سائز تقریباً کوئی یا تو 12 انچ کا بنائیں گے یا پھر آپ 18 انچ کا, اس طرح کے سائز بنائیں گے. بس یہ 2 سائز چلتے ہیں, ایک یعنی کہ 1 فٹ کی چوڑائی کا یا 1.5 فٹ کی چوڑائی کا. یا آپ بیڈ بنائیں اور بیڈ بنانے کے بعد آپ نے اس کی دونوں اطراف پہ لگا دینی ہے. اور اس میں آگے میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ فاصلہ اس کا کیا رکھنا ہے. اور اگر کسان بھائی اس کے اوپر جو کالا شاپر ہوتا ہے وہ بچھا دیں تو آپ کو جڑی بوٹیوں والی جو مسائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. اکثر جو اب جتنے بھی کاشتکار جو تھوڑا سا جدید اس میں آ رہے ہیں, جدت کی طرف جا رہے ہیں, تو وہ شاپر کا استعمال کر رہے ہیں. شاپر کے استعمال کے 2-3 بہت ہی اہم فائدے ہیں, بلکہ 2 تو بہت ہی اہم ہیں. ایک تو آپ کی جڑی بوٹیاں نہیں ہوں گی, دوسرا آپ کی پانی کی کافی ساری بچت ہو جائے گی. پانی آپ کا جو غلط جگہوں پہ ضائع ہو جاتا تھا وہ نہیں ہوگا, پانی کی بھی بچت ہو جائے گی اور جڑی بوٹیاں بھی نہیں ہوں گی. تو یہ اس کے شاپر کے 2 فائدے ہیں. تو آپ نے وہ لگا دینا ہے اور اس کے بعد اس کے اندر سوراخ ہوتے ہیں وہ آپ نے کرنی ہے. تو یہ آپ کی زمین کی تیاری مکمل ہو. اب آ جاتے ہیں کہ جی اس میں جو پنیری لگانی ہے اس کی, تو وہ ملے گی کہاں سے. تو دیکھیں اس کی 2-3 جگہوں سے یہ ملتی ہے. میں کوشش کروں گا کہ اس کا نمبر میں اس میں ایڈ کر دوں. ایک دوست سے میں نے پوچھا ہے, ابھی تک اس نے مجھے بھیجا نہیں ہے نمبر, جیسے ہی آتا ہے. اس کی جو پنیری ہے وہ سوات سے, چترال سے اور ہنزا سے, یہ 3 جگہوں سے بہترین پنیری ملتی ہے. مختلف ریٹ ہے اس کے. اس میں جو اچھا پودا, صحت مند پودا ہے, شاندار پودا ہے, وہ 6 سے 7 روپے کا بھی ملتا ہے. اس سے تھوڑا ہلکا جو پودا ہے وہ 3 سے 4 روپے کا بھی ملتا ہے. اس سے جو ہلکا پودا ہے وہ 2 سے 3 روپے کا بھی ملتا ہے. تو اس طرح یہ پنیری جو ہے, ادھر سے آپ پیسے بھیجیں گے ان کے نمبر پہ, وہ وہاں سے آپ کی بس کے بذریعہ, بس جو آپ کے علاقے میں آتی ہوگی, یا وہاں سے ملتان یا لاہور یا کراچی جہاں بھی آپ نے منگوانا ہوگا وہاں سے آتی ہے. پھر آگے آپ نے وہاں سے جا کے وصول کرنی ہوگی, وہ آپ کے گھر تک نہیں پہنچائیں گے. تو یہ اس کا طریقہ کار ہے. یہ 3 جگہ سے یہ ملتی ہے, سوات سے, چترال سے اور ہنزا سے. یہ 3 جگہوں سے زیادہ تر یہ لوگ منگواتے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ پودے سے پودے کا وقفہ ہم نے کتنا رکھنا ہے. تو اس میں دیکھیں 2-3 طریقے ہیں. ایک تو لوگ 2.5 انچ کا سائز رکھتے ہیں پودے سے پودے کا, وہ تو بیڈ کے تو دونوں اطراف لگ جائے گی. اس میں 1 فٹ والا ہے تو 1 فٹ کے فاصلے پر ایک ادھر, اور اگر 1.5 فٹ ہے تو 1.5 فٹ کے فاصلے پر ادھر آ جائے گی. اب جو بات بتا رہا ہوں وہ اس کی لائن قطار, یعنی پودے سے پودے کا جو فاصلہ ہے وہ 2.5 انچ سے 4 انچ, کچھ 2.5 انچ رکھتے ہیں, کچھ 3 انچ رکھتے ہیں, کچھ 4 انچ رکھتے ہیں. تو ان سائزوں سے آپ نے وہ لگا دینا ہے پودا. اس کے اندر آپ نے شاپر بچھایا تو اس میں سوراخ کر لیں اسی فاصلے سے. اگر شاپر نہیں لگایا ہوا تو پھر آپ نے
वो ऐसे ये फासला के हिसाब से उसकी वो पनीरी जो है वो आपने लगाते जाना है। यूं समझ लें कि आपके एक खेत के अंदर, एक एकड़ के अंदर 30,000 से 35,000 पौधा लग जाना चाहिए, तो आपकी बहुत अच्छी औसत आ जाएगी, मनों के हिसाब आप निकाल पाएंगे। अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आपने स्ट्रॉबेरी लगाई है तो फिर उसकी पानी आप पाशी का क्या ख्याल रखना है। तो देखें, इसकी आप पाशी बहुत अहम होती है। अगर आप इसको खेल जब आप बनाते हैं तो खुश्क ज़मीन पे बनाते हैं, एक तो पहला पानी तो आप उसी वक्त लगा देते हैं, बाकी जो इसके पानी है वो भी इसके अंदर आपने लगाते रहना है जिस वक्त इसको ज़रूरत होती है, क्योंकि सर्दियों की होती है, इसमें ज़्यादा पानी, बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगते, गर्मियों में ज़्यादा लगते हैं, सर्दियों में कम लगते हैं। लेकिन ख़ास ख्याल इसका ये रखना है कि जिस वक्त फूल और ये फल उठा रही हो ना, उस वक्त इसको पानी की कमी ना होने दें। कमी से मुराद ये भी नहीं है कि पानी खड़ा रहे, हर वक्त पानी खड़ा रहे, नहीं। जैसे ही पानी खुश्क को फ़ौरन लगाएं, जैसे ही खुश्क को फ़ौरन लगाएं। इसको देना आपने सेम ही है, इसको पानी से भरना नहीं है, लेकिन पानी का उस वक्त खास ख्याल रखें जिस वक्त फूल और फल लग रहे होंगे। तो उस वक्त आप इसको पानी का ख्याल रखेंगे तो आपका फल साइज में मोटा होगा, ज़्यादा उगेगा, फूल ज़्यादा लगेंगे। तो इसका ये तरीका। बाकी आगे मैं आपको खाद प्लान भी बताऊंगा, तो उसमें ये बताऊंगा कि कौन कौन सी खाद दें, तो उस वक्त ये बहुत अच्छे तरीके से आपकी जो है वो फूल ज़्यादा होंगे और फल कैसे ज़्यादा हो। अब आ जाते हैं खाद प्लान की तरफ। तो इसका जो खाद प्लान है वो ना इतना मुश्किल है ना इतना आसान है। मतलब ये है कि आपने इसके अंदर जो खाद डालनी है ना, स्ट्रॉबेरी के खेत के लिए 1 एकड़ के अंदर 1 बोरी तो आपने डीएपी की ज़मीन की तैयारी के वक्त डाल देनी है। 1 बोरी डीएपी की ज़मीन की तैयारी के वक्त आपने डाल देनी है। 1 बोरी बाद में भी डीएपी की आपने डालनी है, वो दूसरे पानी पे या फिर तीसरे पानी में। मेरे ख्याल में दूसरे में डाल दें तो ज़्यादा, क्योंकि डीएपी खाद ऐसी है वो फ़ौरन असर नहीं करती, ये असर करती है 14-15 दिन के बाद। तो इसलिए दूसरे पानी पे लगाएंगे, पहले पानी वाली लगाएंगे तो वो उसका जो असर है वो आपके दूसरे पानी के दौरान चल रहा होगा। आपका जो दूसरे पानी पे लगाएंगे वो तीसरे चौथे पानी तक उसका असर रहेगा। तो इसलिए डीएपी की 2 बोरियां इसके अंदर आपने डालनी है। इसमें यूरिया जो है वो भी आपने डालनी है, और यूरिया जो है वो जब आपका पौधा बेहतरीन चल रहा होगा ना, उस वक्त, यानी कि उस वक्त तीसरा पानी होता है, उस वक्त आपने 1 बोरी यूरिया की उस वक्त डालनी है। 1 बोरी यूरिया आपने फिर बाद में उस वक्त डालनी है जिस वक्त ये फूल निकाल रहा होता है ना, उस वक्त आपने यूरिया के साथ साथ आपने इसको पोटाश की 1 बैग देना है। पोटाश देंगे तो फिर वो इसमें, अच्छा अब इसमें ह्यूमिक एसिड भी लोग देते हैं। ह्यूमिक एसिड, सल्फर और पोटाश ये उस वक्त आपने देना है जिस वक्त ये बेहतरीन फूल और फलों पर आने वाला हो, तो उससे आपका फल बहुत ज़्यादा होगा और बेहतरीन किस्म की आपने इसमें से औसत ले लेनी है। और इसका रेट, क्योंकि अभी आप काश्त करेंगे इस अक्टूबर में, तो ये आपकी जो फसल है ये बहुत अगेती फसल हो जाएगी, और अगेती फसल का रेट बहुत अच्छा मिल जाता है। तो इसलिए मैं कह रहा था कि आप 15 के बाद भी लगाएंगे तब भी अगेती है, अक्टूबर पूरे में लगाएंगे तो अगेती काश्त होगी। क्योंकि अक्सर लोग जो इसको है नवंबर के 15 के बाद लगाते हैं या दिसंबर में जाके लगाते हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप अक्टूबर में अगर लगा लेंगे तो वो अगेती काश्त होगी, उसका फल जल्दी आ जाएगा, उसको रेट अच्छा मिल जाएगा। तो रेट तो इसका वैसे भी बहुत अच्छा होता है, चाहे आप दिसंबर में लगा दें, चाहे आप जब भी लगा लें, ये 10 लाख से ऊपर ही इसका मुनाफा आ जाता है। तो इसलिए ये बेहतरीन एक फसल आपको बता रहा हूँ। तो खाद का प्लान मैंने आपको बता दिया। अब आ जाते हैं इसकी बीमारियों की तरफ, और इसकी स्प्रे का जो प्लान है वो क्या है। देखें, इसको जो बीमारियां लगती हैं ना, उसमें सबसे ज़्यादा जो इसको पे असरअंदाज होती है वो है इसकी फंगस। इसकी जड़ों को फंगस लग जाए तो पौधा मर जाता है, पौधा ख़राब हो जाता है, उसके पत्ते पीले होना शुरू हो जाते हैं और उसकी जड़ ख़त्म हो जाती है, क्योंकि ये नीचे फंगस जो है वो जड़ से लगती है। तो इसलिए कोई अच्छे से अच्छा फंजीसाइड का स्प्रे आपने शुरू से ही आपने इसको कर देना है, ताकि आपकी जो जड़ें हैं वो ख़राब ना हो, बेहतरीन। और जिनके पास पानी ज़्यादा लग जाता है और पानी रुक जाता है जड़ों में, उनको तो लगती ही लगती है। इसलिए मैं कह रहा था कि इसको पानी बिल्कुल चढ़ा नहीं देना, सेम पे इसको उगाना है। तो लेकिन पानी का खास ख्याल रखना था, और इसलिए अब आप बता रहा हूँ कि इसकी फंगस का खास ख्याल रखें। और इसको फंजीसाइड, दूसरी इसको बीमारी लगती है, इसके पत्ता जो पीला होना शुरू हो जाता है, बीच में उसके दाग शुरू हो जाते हैं। तो उसके लिए भी आप अपने इलाके से कोई बेहतरीन सी स्प्रे लेके मिल जाती है। तीसरा इसका है कि वो इसके फल थोड़े ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। अगर इसके कोई फल ख़राब हो रहा हो, फल नीचे ज़मीन को लग रहा होता है तो वो मिट्टी से ख़राब होता है, या वैसे भी ऊपर भी खड़ा हो तो ख़राब होना शुरू हो जाता है पकने के दौरान।
جب گرین ہوتا ہے گرین سے پھر یلو، یلو سے جب پکنے کے درمیان ہوتا ہے اس وقت خراب ہوتا ہے. تو اس کے لیے بھی اس میں بہترین قسم کی دوائیاں ملتی ہیں. آپ اپنے علاقے سے اپنے حساب سے اس کی دوائیاں لے کے اس پہ سپرے کریں گے تو آپ کی فصل بہترین ہو جائے گی. باقی اس کو عام کیڑے جو ہے وہ بھی لگتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کی سپرے جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کس طرح لوگ کرتے ہیں. اس میں لیوفران ہو گئی، جس طرح میچ ہو گئی، اس طرح کی جو سپرے ہیں وہ یا آپ اپنی مرضی سے اپنے علاقے میں جو بھی سپرے ہے وہ لے کے آپ کر سکتے ہیں تو آپ کی فصل بہترین ہو جائے گی اور بیماریوں سے بھی بچ جائے گی اور پھل بھی بہت اچھا دے گی. اب آ جاتے ہیں اس کے پھل کی طرف. دیکھیں اسٹرابری جو ہے وہ 60 سے 70 دن کے اندر تیار ہو جاتی ہے. جس وقت آپ لگاتے ہیں یعنی اس سے 2 مہینے کے اندر یہ تیار ہو جاتی ہے، پھل دینا شروع کر دیتی ہے. تو انہی 2 مہینوں کے درمیان آپ نے یہ ساری چیزیں کرنی ہیں، کھاد دینی ہے، سپرے کرنے ہیں. جس وقت یہ اس کا پھل شروع ہو جاتا ہے تو پھر یہ اس کا پھل ماشاءاللہ ڈیلی کے حساب سے، منوں کے حساب سے اترتا ہے. ڈیلی کے حساب سے ڈیلی اس کی چنائی ہوتی ہے. علاقے کی جو خواتین ہوتی ہیں وہ آ کے چن جاتی ہیں. اس طرح اس کی جو چنائی ہے منوں کے حساب سے ڈیلی کی ہوتی ہے، ڈیلی بیس پہ ہوتی ہے. اور اسٹرابری جو ہے ایک اچھی فصل اور اچھے اس میں ہے، یعنی کہ اگر آپ اس کی اچھی طریقے سے کر لیتے ہیں تو 30 لاکھ سے اوپر اس کی آمدنی ہے. اگر نارمل ہو جاتی ہے تو پھر بھی 10 سے 15 لاکھ روپے لازمی یہ دے جاتی ہے 1 ایکڑ کی کمائی میں بتا رہا ہوں. تو یہ تھی آج کی ہماری یہ فصل اسٹرابری کی. جی تو دوستو اسٹرابری کے حوالے سے آج کی جو فصل تھی وہ میں نے آپ کو بتائی اور امید کرتا ہوں کہ اسٹرابری کے حوالے سے مکمل معلومات آپ کو مل گئی ہوگی. جو دوست اس کو کاشت کرنا چاہیں، مزید بھی کوئی بات پوچھنا چاہیں تو میرا نمبر حاضر ہے. دونوں نمبر میں نے اسکرین پر دیے ہوتے ہیں اور یہ ساتھ آپ کے چل بھی رہے ہیں. تو دونوں نمبر آپ کے پاس ہیں. اگر آپ نے ان کو یہ فصل لگانی ہے، اس کے حوالے سے کچھ بھی پوچھ رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا بھائی آپ کو جواب بھی دے گا اور اس کا حل بھی بتائے گا. اگر کوئی مسئلہ ہے اس حوالے سے بھی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا رہوں گا. تو آج کی فصل انتہائی اچھی فصل تھی جس کے حوالے سے میں نے تمام چیزیں بتائیں آپ کو شروع سے لے کے آخر تک. امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ بھی آ گئی ہوں گی. تو اس لیے اب آپ سے اسی دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کے مال جان اور رزق میں اضافہ کرے. اور مجھے دیں اجازت. جانے سے پہلے میری ریکویسٹ کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میرے آنے والی تمام ویڈیوز اب تک آ سکیں. اجازت دیں. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.